बर्दाश्त नहीं होती, सुनने के लिए कान तैयार नहीं है और देखने के लिए आंखें शर्मा रही थी। जनाब मुहतरम, मैं खुद उस प्रोग्राम का चीफ गेस्ट था। हो सकता था कि आज मैं यहाँ न होता, लेकिन माओ यार दोस्तों की दुआओं अल्लाह की फजल से मुझे अल्लाह ने बचाया। वहाँ की मंजर तो बयान करने की नहीं है। उससे पहले जिन लोगों ने हमारे साथ हमदर्दी की है, दुआ की है, जितने भी साथियों ने पैगामात भेजे हैं, उस सब का मैं मशकूर हूँ। लेकिन मैं हुकूमत को भी और जिम्मेदार लोगों को भी बता देना चाहता हूँ कि अगर इसका रोकथाम नहीं हुआ, कबाइल अपने लिए एक रास्ता अख्तियार कर लेगा। क्योंकि डिप्टी स्पीकर साहब, वहाँ हमारे पास वजीर आला साहब बशमूल चीफ सेक्रेटरी वहाँ आए थे, तो वहाँ पर एक बंदे ने उनको खड़ा होकर के जवाब दिया कि हम 3 सवालों का जवाब दे दे, या इन लोगों के साथ बामाना बामकसद इस तरह ना हो जिस तरह पहले कि उनको आने का रास्ता दे दिया फिर वो मुज़ाकरात को छोड़ दिए, या बामाना बामकसद मुज़ाकरात कर ले। अगर वो नहीं कर सकते, आप उसको मसलहत नहीं समझते, या आप लोग मजबूर है वो नहीं कर सकते, तो इन लोगों के साथ जंग कर ले। क्योंकि आपका जिम्मेदारी है हमारी हिफाजत। आवाम की टैक्सों से आपको तनख्वाह दी जाती है और हमारी हिफाजत की आपका जिम्मेदारी है, तो फिर इन लोगों के साथ जंग कर ले। अगर जंग भी नहीं कर सकते या जंग करना नहीं चाहते हो, या आप लोगों को हमारी शहादत मजाक मालूम हो रहा हो, तो खुदारा हम स्वामीन समाजत नहीं करते। आपको कहते हैं कि आप निकल जाए, ये इलाके हमारे लिए खाली कर ले, तो हम अपनी जिम्मेदारी अपनी हिफाजत खुद कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला ये लोग हमें कुछ भी नहीं कर सकेगा। मेरा मतलब ये है कि वहां बाजावड़ में ऐसा घर नहीं रहा जहां उसने जनाजा नहीं उठाया। जिस घर में मैं नमाज के लिए गया, वो मेजबान मुझे कह रहा है कि मेरा एक भांजा और एक भतीजा शहीद हुआ है, और मैं उसके साथ बैठक में था। तो जहां वहां वो मनाजर हमने देखे, फिर भी बाजावर लोगों ने पाकिस्तान के खिलाफ नारा नहीं लगाया, झंडे नहीं जलाए, सरकारी अमलाक पे हमला नहीं किया, वफादारी का सबूत भी दिया। लेकिन जो लोग हुकूमत के साथ वफादार होते हैं, वफादारी का मुजाहरा कर रहे हैं, हम उनको हिफाजत नहीं दे सकते। तो लिहाजा आप यकीन करें कि वहां कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता था, तो लोग बहुत मजबूर हो चुके हैं, बहुत तंग आ चुके हैं, लाशों की उठाने की सकत नहीं रखते हैं। खुदारा कबाइल पे रहम कर ले, उससे पहले कि कबाइल ऐसे इकदाम पे मजबूर हो जाए कि फिर हुकूमत के लिए बहुत ही मुश्किलात होगा, और वो ऐसे इकदाम करेंगे कि भी कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। तो लिहाजा आज हमारा कबाइली जरगा है कि वो क्या फैसला करते हैं। लेकिन जिस तरह और पाकिस्तानी हिफाजत की काबिल है, तो हमारे कबाइल भाई भी हिफाजत के काबिल है कि उसकी भी हिफाजत की जाए। इस तरह मेरे मुख्तरम डिप्टी स्पीकर साहब, मैं कायदे मुख्तरम हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब का बेहद मशकूर हूं कि उसने अपने आप को हलाकत में डालकर वहां पहुंचे, शुहदा के वरसा के साथ मिले, ताज़ियत की, दिलासा दिया, और माशाअल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनान भी, वो शुहदा के वारिस भी, बजाय ये कि मौलाना साहब उनको दिलासा दे देता, वो कायदे मुख्तरम को फरमा रहे हैं कि मौलाना साहब, हमने जब से आपके साथ अहद किया है, हम इस हालात के लिए तैयार थे, शहादत देने के लिए तैयार है। और हमारे कायसा भी हैरान हो गया, रशक कर रहा था कि हमारे कारकुन जैसे कारकुन पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में किसी को नहीं मिला है जिस तरह मेरे कारकुन हैं। तो मैं वो कारकुनों को भी दाद देता हूं
اور ساتھ ساتھ قائد محترم کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ فاٹا کے ہر ایک کارکن، ہر ایک مشر وہ آپ پر فدا ہے. جب بھی آپ حکم کریں گے ہم لبے کہتے ہوئے آپ کے ہاں حاضر ہوں گے. اور اسی طرح میں وزیر اعظم صاحب کا بھی مشکور ہوں جو وہ وہاں پشاور آ کر ہمارا وہ شہداء کی تعزیت کی اور ان کے لیے 20 لاکھ کی شہداء کے لیے معاوضہ کا اعلان کیا. وہاں خود عیادت کے لیے آئے. اور اسی طرح میں گورنر کی پی کے غلام علی کا مشکور ہوں کہ وہ اس نے اسی وقت ہمارے ساتھ رابطہ کیا، ہیلی کاپٹر ہائر کیا، بیماروں کو وہاں سے انہی کی وجہ سے ہیلی کاپٹر میں سمیچ ریڈنگ اسپتال پہنچایا گیا. تو اسی طرح میں اس کا بھی بہت مشکور ہوں جو خدمت اس نے کی وہ بھی مثال ہے. اور اس طرح ہمارا چیف سیکرٹری صاحب اس نے کہیں بھی جب بھی ان کے ساتھ بات ہوئی ہے فون کیا ہے اس نے فوراً لبے کہا ہے، بہت تعاون کیا ہے. تو میں اس کا بھی بہت مشکور ہوں اور انتظامیہ کا بھی. تو لہذا میں ایک بار پیر میں ایک بیمار کے پاس گیا ریڈنگ اسپتال میں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ مولوی صاحب آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہمارے 2 بھائی شہید ہوئے ہیں اور میں یہاں بیمار پڑا ہوں کہ اللہ پاک مجھے بچا لے. تو میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ قبائل آخری حد تک پہنچ چکے ہیں. سوچ لیں ذمہ دار ادارے کبھی بھی قبائل اس بات ماننے کو لیے تیار نہیں ہے کہ اس کا مقابلہ امریکہ نے نہیں کر سکتا تھا، 48 ملکوں نے نہیں کر سکتا تھا. ہم مجبور ہیں، یہ نہیں کر سکتے ہیں. یہ قبائل کبھی بھی اس کے لیے تیار نہیں ہے کیونکہ وہاں بارڈر بھی لگا ہوا ہے. یہ کس طرح آتے ہیں؟ یہ جیکٹ 1 منٹ میں تیار نہیں ہوتا ہے. اس میں تو میرے خیال میں بہت کئی دن لگتے ہیں. اور یہ کہاں سیٹ ہوتا ہے، یہ کہاں چھپ کے اس کو بناتے ہیں، یہ بات کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں، ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. لہذا جب یہ سلسلہ نہیں رکا جائے گا قبائل وہی اقدام کرے گا جو پیر حکومت کے لیے بہت ہی مشکل ہو. میں پہلے سے حکومت کو بھی اداروں کو بھی خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ پیر پاکستان کے لیے مشکلات ہو. خدارا قبائل پہ رحم کرے. قبائل اپنے ہی سمجھے یہ اپنے ہی لوگ ہیں. خدا کی ذات کی قسم کہ پاکستان میں اگر ایک بندہ وفادار ہے پاکستان کے ساتھ اس سے قبائل 1000 بار وفادار ہے. لیکن آپ اس کی وفاداری کو کیوں نہیں سمجھتے ہیں؟ اس کو وفادار کیوں نہیں سمجھتے ہیں؟ اس کو بے وفائی پہ کیوں مجبور کیا جا رہا ہے؟ اس کو جنگ پہ کیوں گھسیٹا جا رہا ہے؟ تو لہذا قبائل پہ رحم کر لے، شکریہ جی، سوچ کر لے.